बलूची म्यूज़िक प्रोमोटर सोसाइटी बंदबूजा बलूची ज़ुबान मज़न नामे तूती अलहानी गुशिंदा नाको सब्जल सामगिए याता माँ बलूचिस्तान एकेडमी तुरबता पुरसी दीवानी बरजमदारक बुद्धा पुरसी दीवाना सियासी समाजी लफ्ज़ां की जिंदे अमुक तकुपन्नाते मर्दम हाये वास्ता दुआओ ताज़ियता पैदा कन नाकू सब्जल सामगिए दोस्ती मर्दमा जुस्कने आये जिंदो साजो जिमले इज़्मते बाबता ची गुशन बलूची इज़्मतों का खासन सूरता ये दोएं पैड़ा ज़हीरों को नाज़ें के और गेश्तर ज़हीरों के मास्टर नाम बुता गुआ ये वफात बोगा ये दौर जंद आसर बुत आई गुशा मशिक अच्छी के नोके फनकार ये चा दरें एज़मा असरमंदा ये बलूची एज़मकारी कम कनगा और दरें गेश्तर कनगा और असली बलूची एज़माएं के माम पेश कनगा या मनी डोरा पेश कनग भी तो चराइए जताइया यक दौरे आसर बुत भले आइए एज़म यांचे मदन एज़मे कि मनी गैरा ता वहदे की बलूची ज़ुबान आस्ते आइए एज़म आस्त भी बलूची आस्ते आ नामेरी आ ज़िंदगी आइए वती तर्ज वती हिसाब किताब के आइए वती या रैप की के ज़रूरत या राय ज़रूरत मन ख्याला आवती माटवाते और माँ मुबारकबाद दिया आमा सोसाइटीज़ आना आप म्यूज़िक प्रोमोटर सोसाइटी भी या होस्ट भी या देखे नौजवान तबका के इसी वास्ता आ खिदमात के सरंजाम दाता आ काबिल तस्लीम मुबारकबाद हकदार अगमा मुबारकबाद मदिए उड़ा ए में बखीली और कंजूसी भी नाकू सब्जल गुश्तक आइए बलूची म्यूज़िक के हातिरा कुतके कारानी इज़्ज़त व शरफ पा बलूची म्यूज़िक प्रोमोटर सोसाइटी IBLC कीचे को मक्का तुरबता प्राया एक मज़नी दीवानी कुतगा 2018 नवंबर माह अमी दीवाना नाकू सब्जल सामगियर माली को मक्कम कनक गुत्तगा वो आयर लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गुत्तगा अन्नुगम कब्बे कने क्या नादरुआ गुत्ता आई नादरुआई ये साहता बलूच राजा पराया वती मेहर पावती कुमक की द्रोशुमा आयर सर कुतगा आइए इलाज कनाइता आयरा कराची शर्रे नादरुआ जहाँ आइए इलाज कनाई बल्कि नाकू पैसा छे रंद गा सोतारा या के सोते सिलसिला हरा सकबाज नेमा बाढ़ते दा नाकू सब्जले नाकू सब्जला बलूची ज़हीर गारा बलूची लाइको आरा ऐशाना सकबाज नेम रविदाता नाकू कार बेमट बेदरबरें कारा ता दुनिया आस्ते दा बलूची आस्ते नाको कार गिरा रख बनते नाको गिरा रख बिथे नाको सब्जल नमीरा ने यकीमा वश टीवी बाज लक मिन्नत के आया वाद कश्ता हो ये रंगे मज़ने शाही तबे मज़ने फ़नकारे के सब्जल नामा जानक भी आइए वास्ता मारा ची जोस्त पुरस कने माँ सरपत बंग के सब्जल चुना बुनियादी सूरत माँ गुश्त कने कि एक नेचुरल यक एज़म कारी के मतलब देखे हिच एकेडमी हिच इदार हाँ आई गप्पे हेलकारी या हेल नगिप्ता भले चूँकि सब्जल चोना वती चप्पो चागिरदे वती जिंदे तोका वती आम जिंदगी तोका या कंचे एज़म कारी बुता के आया चवती चागिरद आचे चवती ज़मीन नाचे चवती वतन आचे चवती मालूक आचे ये दुराइन चीज़ एल कोतगा सिक्के तगा ये गप्पे बनती हम चिया कना के तोशे सब्जलारा आइए जिंदा कहते मतलब चे दयक बुता न बुता कदरो कीमत दयक बुता न बुता बा राजा ने तो का एवड़े जेड़ा बनते हैं कि मर्दमाना कहते हैं आहानी जिंदा सरपद न बम नजाना भले ये बड़े मर्दमानी चूँकि अगर नेस ने भी दुनिया तो का भले चूँकि सब्जल फ़न सब्जल इज़्म सब्जल ज़ेमर और सब्जल वती स्टाइल के ज़िंदगी वो मंग उशंग के यक किस्में या पचें किताबें बायदें बलोच राज इशिया बुआनी बलोच इज़्मकार चराई अच्छे असरमंद बमा आइए कहते स्टाइल बोशा ताकि ई के अमा बलूच
بلوچی خاص صنف زیرو کے یا گشندئی سلسلہ کے ہستے تاکہ یہ ہمیں بڑا برجا بھی وہ دیما برو تھے وہ من امید کشاں کہ سبزلارا یاد کروں کی مردم اور سبزل اسٹائل آرہ کے ہستے دیما برو کی مردم اور ادارہ کی ارچی ہستا یقیناً سبزل زند سرا سبزل عزم سرا سبزل زیمر کاری سرا وہ آدھے کے تاکوپانا دانی سرا کار کنا جہد کنا وہ تاکہ میں آؤ کی پدریچ میں آؤ کی ورنہ میں آؤ کی چوک میں آؤ کی نسل ایگا پا بزانا کہ سبزل کے بتا وہ سبزلہ پا بلوچی زیمر دیمرئی واسطہ چکر مزنے ندری گے داتا یا مزنے قربانی داتا وہ من سرپت ما یہ سلام پیش کنا کہ اے بڑے مردوں میں بتا وہ منی یک لوٹی ہم ہستے ہیں بلوچی میوزک پروموٹر سوسائٹی ایک ادنا ہے مطلب بعض کی حیثیت ماوشم باید ہمیشن کہ ایدے یونیورسٹی ایدے ادارہ و ایدے اکیڈمی کی ہستا سبزل کارانہ دیما پہ برنتے وہ خاص صورت من تربت یونیورسٹی اگوں وتی عید کی مردمانی موجودگی ایک پہ لوٹا کنا کہ کہ زیمر تہر ہستے یا زیمر ارچی کے ہمیں پیڑے ہستے باقاعدہ یک ادارے کیسے سبزل سامگی نام سرا نامینک بھی وہ آئیے کار و کوشش و مینڈیٹم ہمیں بھی کیا زیمر دیمرئی واسطہ میوزک دیمرئی واسطہ جوہد بکن کچھ سبزل چونکہ پیسرا واجہ گوشت ہم چھتو گب جنے ہم کم میں ناک سبزل یک تحریکی ایک داستان ہے چونہ ایک جوال تو میں کو کہ ناک سبزل واسطہ چیکنگ لوٹی آلریڈی بلوچی میوزک پروموٹر سوسائٹی انی کتابی چن لانچا کرنے گئے ناک سبزل نام واسطہ یہ زند و عزم بارہ ہے دومی میں بلوچی میوزک پروموٹر سوسائٹی ہم لوٹی کتا کو سرکار کر رہا کہ تربت ہے تو کا ایک راہ ہے ایک روڑی کستی میں ناکو سبزل نامہ بکنے تاکہ آؤ کی پدریج آؤ کی مخلوق کے کہتے ہیں میں نوجوان کہتے ہیں ناکو سبزل کستی بزانوں ما بلوچی ساز زیملہ دو باہر تو کا کستے باہر کرنے یک کہ پہلوانی سٹائل و دومی کستے یہ سوت و نازیں کو یہ دومی کستے باہر ہیں تو سبزل ہما گوشندہ بھی تھا کہ آیا یہ سوتانی تہا کہتے ہیں پہلوانی اسٹائل آورتا ہے زہری کیسے جتا بلے سبزل واحد اولی منی ہلا تنگا آخری ہیں ازمکار کہ سبزلارا امینچو گونڈو وطی وحدہ امک کے گونڈو امینچو گوشت داشتا امینچو جوانے ہم گوشت دارا امی پیما بے تعلیمہ کے امینچو ورڈ پسند بتا امی ورڈ ویل ایجوکیٹڈ مردم زانتکار مردم دانشور و رائٹرن ہم امی ورڈ دوست بتا پرسی دیوانہ گوشک بود ناکو سبزل سمگیا 50 سالہ برز ساز و زیمل عظمت کتگ ہا یہ ہی جود شموشگ نبید ہر ودا میں دلانی تہا زندگی گرسرا دعا کنک بود کے اداون ہا یا باقی بائشتا جا بدن ہو قول مردمہ صبر و اوپارے ہا ٹھیک بدن حقس کش بلال بہاری اوریا سرفراز شاہ وش نیوز تربت پگیشتر و نکتنے احوالان سربو کے ہاترا فالو و لائک بکنید وش نیوز فیس بک پیجا و سبسکرائب بکنید وش نیوز گدروشیا یوٹیوب چینلا و بجنید گھنٹی بٹنا